अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं नजमुल हसन बाजवा। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज दुनिया में मानी जाती हैं, इनकी परफॉर्मेंस दुनिया में मानी जाती है। दुनिया इनको ये तस्लीम करती है कि जितनी मुश्किलात पाकिस्तान के ऊपर आई, जिस कदर मुश्किलात पाकिस्तान ने देखी, जितना पाकिस्तान के ऊपर प्रेशर है, इस पूरे मामले में भी अगर पाकिस्तान को अल्हम्दुलिल्लाह सलामत किसी ने रखा हुआ है खुदा की ज़ात के बाद, तो वो पाक फौज है और पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं। पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज, आपको ये मालूम है कि दुश्मन के उन राजों तक पहुंच जाते हैं कि जिन्हें वो ये समझता है कि सबसे महफूज है, और पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज वहां से इंफॉर्मेशन गैदर करके लेके आती हैं और अपने जो वतन के दिफा को नाकाबिले तस्खीर कर देती हैं। लेकिन नाज़रीन किराम, होता यह है कि कभी कभार जैसे हमारे जो जासूस हैं, हमारे जो शेर दिल जवान हैं, हमारे जो गुमनाम हीरोज हैं, दुश्मन मुल्कों की फौज तक जा पहुंचते हैं, दुश्मन मुल्कों की उन जगहों तक जा पहुंचते हैं जहां पर जाना शायद नामुमकिन हो, जहां पर जाना नामुमकिनात में से होता है, वहां पर पहुंच जाते हैं। इसी तरह से नाज़रीन किराम, दुश्मन के कुछ जासूस हमारे यहां भी पहुंच जाते हैं। दुश्मन के कुछ जासूस या तो बजाते खुद यहां पे पहुंचते हैं, या हमारे बंदों को पैसे की लालच देकर, जमीन जर जन की लालच देकर खरीद लेते हैं, और यहां से जो इंफॉर्मेशन वहां पे जाती है वो भी बड़ी खतरनाक होती है। नाज़रीन किराम, आज जो मैं आपको बताने वाला हूं वो एक बहुत बड़ा कारनामा है। पाक फौज ने एक ऐसा कारनामा सरअंजाम दिया है, शायद इसकी मिसाल मिलती नहीं है। यहां इसकी मिसाल, इस तरह की मिसालें कम मिलती हैं। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान ने अपने ही फौज में छुपा शेर की खाल में भेड़िया ढूंढ निकाला है। पाकिस्तानी फौज का एक रिटायर्ड कर्नल दुश्मन मुल्क की एजेंसियों का आलाकार बना हुआ था, दुश्मन मुल्क की एजेंसियों के लिए काम कर रहा था। उसने पाकिस्तान को शायद जितना नुकसान पहुंचाया, उस बात के शायद आप अंदाजा भी नहीं कर सकते कि दर्जनों जाने उस शख्स की वजह से गई। वो दुश्मन मुल्कों की एजेंसियों का आलाकार पाकिस्तानी फौज में कर्नल के फराइज सरअंजाम दे चुका था। दो चीजें साबित होती हैं यहां पे कि एक तो पाकिस्तानी जो फौज की आंखें हैं या पाकिस्तानी इंटेलिजेंस एजेंसियों की आंखें हैं वो बैरून मुमालिक तक नहीं है। हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी जिसमें ISI है, जिसमें MI है, उसकी नजरें अपने मुल्क में भी मौजूद हैं और वो देखता रहता है कि यहां देखती रहती है एजेंसीज यहां पे क्या हो रहा है। नाज़रीन किराम, आज की वीडियो में मैं सबूतों के साथ चीजें आपके सामने रखने जा रहा हूं, कुछ चीजें आपको बताने जा रहा हूं जो आपके लिए शायद बड़ी दिलचस्प हो, और मैं आपको बताने जा रहा हूं उस कर्नल का नाम, रिटायर्ड कर्नल का नाम क्या था, वो क्या काम कर रहा था, उसको जो है उसने कौन कौन से सबूत, कौन कौन सी चीजें दुश्मन मुल्क तक पहुंचाई थी, पाकिस्तान को क्या नुकसान पहुंचाया, और आखिरकार अब उसका हशर पाक फौज ने क्या पकड़ कर किया है। ये सारी चीजें जो है वो नाज़रीन किराम मैं आपको जो है वो बताना चाहता हूं। नाज़रीन किराम, जिस बंदे का नाम मैं आपको बता रहा हूं, जिस बंदे की जो है ना वो मुतालिक मैं आपको बता रहा हूं, उस बंदे का नाम है लेफ्टिनेंट कर्नल रिटायर्ड फैज रसूल। लेफ्टिनेंट कर्नल रिटायर्ड फैज रसूल ये रिटायर हो चुका था, और रिटायर होने के बाद दुश्मन एजेंसियों ने इससे राब्ता किया और इसने दुश्मन मुल्क की एजेंसियों के लिए नाज़रीन किराम काम करना शुरू कर दिया। अब ये देखें इसने किया क्या क्या, मैं आपको ये बता दूं। इसने दुश्मन मुल्क की एजेंसियों को ड्रोन स्ट्राइक्स के बारे में ये नाज़रीन किराम ये मालूमात दिया करता था। आपको याद होगा ड्रोन स्ट्राइक्स हुआ करती थी खैबर पख्तूनख्वा के इलाके में, जो अब खैबर पख्तूनख्वा है। पुराने जो हैं वो कबायली इलाके होते थे, कबायली इलाके, और अब तो खैर वो खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा बन चुके हैं। वहाँ पर ड्रोन स्ट्राइक्स होती थी जिसमें सैकड़ों लोग मारे जाते थे। दुश्मन मुल्क की एजेंसियों को मालूमात जाती थी, वहाँ से आगे फिर अमेरिका को मालूमात जाती थी, और गलत मालूमात जानबूझ के, डेलिबरेटली जानबूझकर गलत मालूमात दी जाती ताकि सिविलियंस मारे जाएं, ताकि दहशतगर्द ना मारे जाएं, सिविलियंस मारे जाएं इन स्ट्राइक्स में। नंबर 1 नाज़रीन, ये वो तमाम मालूमात देता था जिसमें सैकड़ों मासूम पश्तून मारे गए, शहीद हुए, सैकड़ों मासूम पश्तून इसी लेफ्टिनेंट कर्नल रिटायर्ड फैज रसूल की जानिब से जो है ये हरकत की गई।
اور یہ اس طرح کی جو ہے وہ حرکات کرتا رہا۔ دوسرا ناظرین کرام، یہ پھر دو کام کرتا تھا۔ ایک طرف تو یہ دشمن ملک کی ایجنسیوں کو معلومات دیتا تھا اور معلومات دے کر وہاں پہ حملے کرواتا تھا، جس میں سینکڑوں معصوم لوگ مارے جاتے تھے۔ دوسری جانب ناظرین کرام یہ کیا کرتا تھا، یہ پھر مسنگ پرسنز کو لے کر فیک کمپینز چلاتا تھا، وہاں پہ لوگوں کو اکٹھا کرتا تھا، اکٹھا کر کے جو ہے وہ لوگوں کو میں پاکستانی فوج کے سابقہ افسر کی بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، کہ دشمن ملکوں کی ایجنسیوں کا یہ اعلیٰ کار لیفٹیننٹ کرنل ریٹائرڈ فیض رسول کیسے بنا ہوا تھا، اور اسے پکڑا بھی ہماری ملک کی اپنی ہی ایجنسیوں نے، کیونکہ ہمارے ملک کی جو ایجنسیاں ناظرین کرام، انہیں یہ پتہ ہے، انہیں اس چیز کا اندازہ ہے، انہیں اس بات کا جو ہے نا وہ مکمل بھروسہ ہے کہ ہم کوئی بھی گند یہاں پہ پھیلنے نہیں دیں گے، اور انہیں پتہ ہے کہ اس گند کو جو ہے وہ صاف کیسے کرنا ہے۔ پھر ناظرین کرام ہوا کیا، یہ مسنگ پرسنز کے لیے کمپین کرتا تھا، اور پھر جناب والا یہ ٹرائبل پشتونز جو ہیں ان کی ریکروٹمنٹ کیا کرتا تھا، یعنی کہ بھرتی کرتا تھا ان لوگوں کو پاک فوج کے خلاف لڑنے کے لیے۔ اب دیکھیں پیسہ انسان سے کیا کیا کرواتا ہے۔ جب اس کے تن پر وردی تھی تو شاید یہ فخر سے اس وردی کو پہنتا ہوگا، جب اس کے تن پہ یہ وردی تھی تب یہ شاید ملک کے لیے لڑنے کی بات سوچتا ہوگا، اور اس نے ڈیفینیٹلی بہت سارے کارنامے بھی سر انجام دیے ہوں گے، لیکن ناظرین کرام پیسے کی چمک، زر زمین اور زن کی چمک ایسی چمک ہے جو آپ کی آنکھوں کی روشنی چھین لیتی ہے، اور اس بندے سے آنکھوں کی روشنی چھین گئی۔ اور اچھا ایک چیز میں آپ کو بتا دوں، صرف یہ اکیلا نہیں تھا، اس بندے کے ساتھ ایک اور آدمی تھا، ادریس خٹک، جو کہ ایک ایکٹیوسٹ تھا، جو کہ ایک سویلین، اور وہ اس بندے کے ساتھ تھا۔ ادریس خٹک اور لیفٹیننٹ کرنل ریٹائرڈ فیض رسول، یہ دونوں مل کے ناظرین کرام ان تمام تر حرکات کو سر انجام دے رہے تھے۔ بہرحال ناظرین کرام، ہمارے مارخوروں نے، ہمارے گمنام ہیروز نے جب پتہ چلا کہ یہ ساری گیم یہاں پہ چل رہی ہے، تو انہوں نے اس معاملے کا پیچھا کرنا شروع کیا، اور وہ آن پہنچے لیفٹیننٹ کرنل ریٹائرڈ فیض رسول اور ادریس خٹک کے اوپر، اور ان بندوں کو جو ہے وہ پکڑا گیا۔ اب ان کا حشر کیا ہوا ناظرین کرام، وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ جناب والا 14 سال قید ان کا کورٹ مارشل کیا گیا۔ کورٹ مارشل کرنے کے بعد انہیں جیل اتھارٹیز کے حوالے کیا گیا ہے۔ جو لیفٹیننٹ کرنل ریٹائرڈ فیض رسول ہے اسے 14 سال کی قید سنائی گئی ہے، اور وہ اڈیالہ جیل میں جو ہے نا وہ اس کو پہنچا دیا گیا ہے فیض رسول کو۔ اور جو ادریس خٹک ہے ناظرین کرام، اس کو نوشہرہ جیل میں جو ہے نا اس کے حوالے کیا گیا ہے جیل حکام کے، اور اس کو بھی 14 سال کی قید سنائی گئی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں، ایک چیز میں اب آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، یہ ان ساری چیزوں سے ہٹ کے ناظرین کرام بہت سارے سوالات اٹھتے ہیں، جی پاک فوج مقدس گائے ہے، اس کے اوپر کوئی بات نہیں کرتا، اور یہاں پر تو جو ہے وہ احتساب کا نظام نہیں ہے۔ نہیں ناظرین کرام، ان کا بڑا کڑا نظام ہے۔ اگر ایک لیفٹیننٹ جنرل لیول کے آدمی کو اور ایک بریگیڈیئر کو سزائیں ہو سکتی ہیں، سزائے موت تک سزا ہو سکتی ہے، تو یہ لیفٹیننٹ کرنل ریٹائرڈ، اور وہ بھی ریٹائرڈ، اس کی کیا جرت ہے، اس کی کیا جرت ہے کہ یہ پاک فوج کا اور پاکستان کا نام بدنام کرے، اور ہمارے ملک کے انٹرسٹ کے خلاف بات کرے، اور پاک فوج اسے چھوڑ دے؟ ایسا ممکن ہی نہیں ہے ناظرین کرام۔ پاک فوج کے اندر جو احتساب کا عمل ہے، پاک فوج کے اندر جو احتساب کا ایک طریقہ کار ہے، وہ شاید کہیں اور نہیں ہے، کسی اور ادارے میں نہیں ہے۔ سو یہ کہنا کہ پاک فوج مقدس گائے ہے، پاک فوج کے اوپر تو بات نہیں کرتا، یہ نہیں ہوتا، فلاں نہیں ہوتا، ٹھمکا نہیں ہوتا، یہ سراسر بکواس ہے، اور اس بکواس پروپیگنڈے کو، اس جعلی مہم کو میرے سمیت آپ سب کو جو ہے وہ رد کرنا چاہیے، کیونکہ فیکٹس میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں، یہ ہے حقیقت۔ سو دس از اٹ فرام ٹوڈیز ایپیسوڈ۔ ناظرین کرام، امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، ویڈیو کو شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اپنا خیال رکھیں، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔